गाइस ये उनकी कब्र है जो कि हिंदुस्तान के पहले सहाबी हैं और इन्होंने चांद के टुकड़े होते हुए देखा था। मतलब ये अपनी वाइफ के साथ, मतलब अपनी बीवी के साथ टहल रहे थे अपने महल में और फिर इन्होंने चांद के 2 टुकड़े होते देखा। तो इन्हें लगा शायद कि ये सिर्फ उन्होंने ही देखा है, लेकिन कुछ वक्त के बाद इन्हें पता चला कि ये चांद के असल में टुकड़े हुए थे। भाई ये पहले हिंदू थे, एक हिंदू राजा थे यहाँ पे इंडिया के अंदर। फिर इन्होंने जो चांद के मौजज़ा देखा, फिर वो सारी चीजें हुई, मैं आपको बताऊंगा आगे। आप अगर आसपास की वाइब देखोगे ना तो आपको बिल्कुल केरला वाली वाइब आएंगी। यहाँ पर बिल्कुल वही ऐसा लगेगा जैसे अभी हम हिंदुस्तान के अंदर खड़े हुए हैं। पहले ना भाई ये पूरा एक मजार शरीफ बना हुआ था, बहुत बड़ा सा, ये आप देख सकते हो। अभी इसको मतलब इसके जो साइज था दरगाह का, जो मतलब मज़ार का जो साइज था वो थोड़ा छोटा था, लेकिन ये पूरा अंदर एक रूम बना हुआ था, इसमें एसी वगैरह सब लगी हुई थी। बट अभी उसको शहीद करके पता नहीं क्यों ऐसा किया गया है, समझ में नहीं आ रहा। देखो आपको टाइल्स भी दिख। सो अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। सो इस वक्त मैं मौजूद हूँ भाई ओमान के अंदर, और ओमान की सलाला सिटी में मौजूद हूँ इस वक्त। और अभी हम जा रहे हैं एक ऐसे साहबा इकराम की जियारत करने के लिए जो कि इंडिया से थे। आपने सुना होगा, चेरामल नाम था उनका, लेकिन बाद में उनका नाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखा ताजुद्दीन। तो अभी जो उनका नाम है वो ताजुद्दीन अबू बकर है, और उनका जो मज़ार है वो यहाँ मौजूद है। आपने सुना होगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब चांद के टुकड़े किए थे तो इंडिया से एक बादशाह थे जो कि केरला के बादशाह थे, केरला में रहते थे। और वो जब अरब के ताजरों से उन्होंने ये वाली बात सुनी कि मदीने में, मक्के में जो नबी हैं उन्होंने चांद के 2 टुकड़े किए हैं, तो फिर उन्होंने ये सब ताज गद्दी अपनी सब छोड़ करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए आपने सफर किया। जब आप मक्का पहुंचे तो आपने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर इस्लाम कबूल किया, और उसके बाद आप वापस जब आ रहे थे इंडिया में, यानी कि हिंदुस्तान में दीने इस्लाम की तबलीग के लिए, तब रास्ते में आपका विसाल हो गया था। तो वो इस जगह पे था, मतलब सलाला में आपका विसाल हुआ था। तो आपका मज़ार जो है फिलहाल इसी वक्त यहाँ ओमान के अंदर सलाला में मौजूद है, तो जिसकी आज हम जियारत करने के लिए जा रहे हैं। यहाँ का आप रास्ता देखोगे ना तो आपको लगेगा कि हम केरला में हैं इस वक्त। मतलब जो लोग केरला गए ना उनको लग रहा होगा कि ये बिल्कुल केरला जैसी वाइब है, केरला जैसे रोड है। केरला में भी सेम इसी तरीके से रोड है, नारियल के पेड़ हैं, बड़े बड़े से खजूर के पेड़ हैं। मतलब आपको नारियल के पेड़ ज्यादा देखने को मिलेंगे केरला में। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी आप देख सकते हो, सेम नारियल के पेड़ है बहुत सारे। और हम उनके मज़ार के बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं। यहाँ का रास्ता आप देख सकते हो बिल्कुल कच्चा है। सामने आप देख सकते हो वो मज़ार शरीफ बना हुआ है हज़रत चेरामन पेरुमल, यानी कि हज़रत ताजुद्दीन रदी अल्लाह ताला अन्हु का। ये हिंदुस्तान के सहाबी हैं और मेरे ख्याल से ये पहले सहाबी हैं जो हिंदुस्तान से थे। इनका नाम था चेरामन पेरुमल, यानी कि ये एक हिंदू राजा थे, केरला के अंदर रहने वाले थे, और ये केरला के राजा थे। कहा जाता है कि ये अपनी वाइफ के साथ, अपनी बीवी के साथ ना अपने महल में टहल रहे थे रात के वक्त में। तभी अचानक से ये चांद में 2 दरार होते हुए देखते हैं, यानी कि चांद के 2 टुकड़े होते हुए देखते हैं। उसके बाद इनको लगा शायद ये चीज़ इन्होंने ही देखी है, लेकिन ये उस वक्त से बेचैन हो गए थे। इनको ख्वाब में भी बहुत अजीब अजीब से ख्यालात आते थे, ऐसा कहा जाता है। खैर ये सब तो आगे पता चल जाता है इनको, और इसके बारे में मैं अभी आगे आपको बताऊंगा। लेकिन मैं आपको पहले बताता हूँ कि चेरामन पेरुमल जो सहाबी रसूल है, ये जिनका ये रोज़ा है, जिनका ये मज़ार है, इनका असली नाम जो कहा जाता है वो रामा वर्मा कुल शिखारा भी माना जाता है। मतलब ये एक पावरफुल और एक हिंदू राजा थे जिनका नाम चेरामन पेरुमल था पहले, लेकिन बाद में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम जो रखा वो रखा था ताजुद्दीन अल हिंदी भी कहा जाता है। तो मतलब ये यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे रोज़ा मुबारक मौजूद है। सो गाइस आप जो मेरे पीछे देख रहे हो ना, ये वो सहाबी रसूल हैं जिन्होंने चांद के 2 टुकड़े हुए देखे थे। जब चांद के 2 टुकड़े हो रहे थे, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद के 2 टुकड़े किए थे, तो इन्होंने केरला से वो नज़ारा देखा था। और जब ये नज़ारा उन्होंने देखा तो ये बेचैन हो गए थे। बाद में कुछ वक्त के बाद ये नज़ारे के बारे में जो अरब के जो ताजिर थे, यानी कि मक्का और मदीना से जो हिंदुस्तान मतलब उसके लिए आते थे, बिजनेस के लिए आते थे, तिजारत के लिए आते थे, जब उनसे ये वाला वाक़या सुना कि मक्का में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यानी कि जो नबी हैं मक्का में, उन्होंने चांद के 2 टुकड़े किए हैं, तो ये बेचैन हो गए। ये इतने बेचैन हुए और आपसे मिलने के लिए, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए आप सीधा मक्का चले गए। और जब आप वहाँ गए और आपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की, और फिर आपने सारी चीज़ें मतलब एक्सेप्ट की, और उस वक्त में आपका नाम हज़रत ताजुद्दीन रखा गया। तो उसके बाद से आपको ताजुद्दीन अबू बकर कहा जाता है। ये आपका मज़ार है इस वक्त यहाँ पर। और फिर आप वहाँ से इस्लाम कबूल करने के बाद इंडिया वापस आ रहे थे, तब रास्ते में आपका विसाल हो गया था।
تو یہ آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ ان کے شاید یہ بھائی جان بتا رہے تھے مجھے پوتے کا مزار ہے، اور یہ آپ کا مزار ہے، حضرت تاج الدین ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا نام ہے۔ اور ان کا جو پہلا نام تھا چیرامن پیرومل کر کے جو نام تھا پہلا ان کا، اور یہ سب کچھ چھوڑ کر کے کیرلا سے واپس کیرلا سے سب کچھ چھوڑ کر کے آپ مکہ چلے گئے تھے اسلام قبول کرنے کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کرنے کے لیے۔ آپ اگر آس پاس کی وائب دیکھو گے نا تو آپ کو بالکل کیرلا والی وائب آئیں گی، یہاں پر بالکل وہی ایسا لگے گا جیسے ابھی ہم ہندوستان کے اندر کھڑے ہوئے ہیں، اپنے انڈیا کے اندر کھڑے ہوئے ہیں، لیکن یہ بالکل سلالہ عمان کے اندر کی جگہ ہے۔ میں سچ بتا رہا ہوں یار، ابھی جب میں یہاں پر آیا نا تو مجھے ایسا لگا جیسے میں بالکل انڈیا میں ہوں، ہندوستان میں ہوں، کیونکہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پر ناریل کے پیڑ بھی جیسے اپنے یہاں ہوتے ہیں نا کیرلا میں اور تمل ناڈو میں، ایسے مطلب اپنے انڈیا میں ساؤتھ میں اسی طریقے سے پیڑ رہتے ہیں۔ تو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ انہی کی دعاؤں کی برکت کی وجہ سے ہے۔ پہلے نا بھائی یہ پورا ایک مزار شریف بنا ہوا تھا بہت بڑا سا، یہ آپ دیکھ سکتے ہو۔ ابھی اس کو مطلب اس کے جو سائز تھا درگاہ کا، جو مطلب مزار کا جو سائز تھا وہ تھوڑا چھوٹا تھا، لیکن یہ پورا اندر ایک روم بنا ہوا تھا، اس میں اے سی وغیرہ سب لگی ہوئی تھی، بٹ ابھی اس کو شہید کر کے پتہ نہیں کیوں ایسا کیا گیا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا۔ دیکھو آپ کو ٹائلز بھی دکھ جائیں گے، یہ دیکھو یہ ٹائلز لگے ہوئے ہیں، یہ بھی ٹائلز پہ لگے ہوئے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہو اچھے سے، بٹ اب پتہ نہیں اس کو ایسا کیوں کیا گیا ہے، جو بھی ریزن ہو اس عمان گورنمنٹ کا، خیر۔ لیکن یہاں پر وضو خانہ بنا ہوا ہے، یہاں پر مطلب وضو خانہ بنا ہوا تھا اس جگہ پر، اور اس جگہ پر پوری مسجد بنی ہوئی تھی، اور یہاں پورا ایک روم بنا ہوا تھا، بٹ ابھی کیا مسئلہ رہا، گورنمنٹ نے کیوں ایسا کیا یہ تو مجھے نہیں پتا، لیکن آپ دیکھ سکتے ہو یہ پورا ایک روم بنا ہوا تھا۔ اس کے پیچھے کی کیا ہی وجہ رہی ہوگی، خیر میں تو یہ نہیں جانتا، لیکن ہاں میں اتنا بتا سکتا ہوں کہ جو انبیاءوں کے اور جو اولیاء اکرام اور انبیاء اکرام کے جو مزارات ہوتے ہیں نا، ان کے پاس مسجد ضرور ہوتی ہے، تو اسی حساب سے یہاں پر کچھ یعنی کہ کچھ 7-8 سال پہلے بھی یہ پوری طریقے سے بہت اچھی طریقے سے بنا ہوا تھا، بٹ ابھی یہ اس کنڈیشن میں آپ کے سامنے آپ دیکھ سکتے ہو۔ آپ کو پتا ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس سے آپ اسلام قبول کرنے کے بعد مکہ سے جب لوٹ رہے تھے تب یہاں پر آپ کا وصال ہوا تھا، تب آپ کا یہاں پر پردہ فرما گئے تھے، پھر آپ نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ جاؤ ہندوستان میں اور دین کی تبلیغ کرنا، مطلب دین پھیلانا، پھر ہندوستان میں مطلب ایک مسجد بنی ہے جو کہ ہندوستان کی سب سے پہلی مسجد ہے، کیرلا میں وہ مسجد ہے جس کا نام ہے چیرامن جمعہ مسجد، مطلب چیرامن پیرومل انہی کے نام سے، جو اولڈ نام تھا ان کا، انہی کے نام سے وہ مسجد بنائی گئی ہے کیرلا کے اندر۔ آپ دیکھ سکتے ہو کہ اللہ نے کس طریقے سے ان کو دین کی دعوت دی بھائی، مطلب اللہ جس کو چاہتا ہے نا دین کی دعوت دے دیتا ہے، دین کی دل میں تڑپ ڈال دیتا ہے، اسی طریقے سے ان کے دل میں بھی اللہ نے دین کی محبت ڈالی اور یہ کیرلا سے مکہ پہنچ گئے بھائی۔ خیر گائز، آئی ہوپ آپ کو یہ ولاگ اچھا لگا ہوگا، اور اگر اچھا لگا ہے تو یار میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا۔ اگر آپ کو یہ انفارمیٹیو لگا ہے یہ ولاگ، مطلب اگر آپ کو انفارمیٹیو لگا ہے یہ ولاگ تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، کیونکہ میں ایسی بہت ساری زیارت کرانے والا ہوں ابھی عمان کے اندر۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو پسند آیا ہوگا، پسند آیا تو یار چینل کو سبسکرائب کر دینا، باقی ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔